मेरी तरफ से आप सब लोगों को, जम्मू कश्मीर के बाशिंदों को, ख़ासकर इलाके खान साहब कॉन्स्टिट्यूंसी के लोगों को जिन्होंने मुझे अपना कीमती वोट देकर चुना, उन सब को मेरी तरफ से ईद मुबारक। चूँकि ईद मुसलमान के लिए एक खुशी का पैगाम लाती है, ये अल्लाह ताला की नेमतों में से ये एक नेमत है, मगर हमें इसका उसी तरह से ख्याल रखना चाहिए जिस तरह से हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा हमें दर्स दिया है, सबक दिया है कि अपने हमसाया, गरीब, गुरबात, जो कोई भी मजबूर होगा, मुस्तहिक होगा, उसकी ईद देखो पहले, फिर तुम्हारी ईद का तुम्हें सुकून आएगा। तो हमें फ़र्ज़ है, हमें ये सुन्नत है कि पहले हम देखें हमारे हमसाया को, गरीब गुरबात को किसी परेशानी में मत है वो, तो पहले उसको देखना है, उसकी ईद का भी ख्याल रखना है और सादगी से मनानी है। क्योंकि कश्मीर तो हर लिहाज से, चाहे सियासी लिहाज, इक़्तिसादी लिहाज, जिस किसी लिहाज से, बीमारियों के लिहाज से भी इस वक्त मुब्तला हुआ है कश्मीरी, तो उसका भी ख्याल रखना है। इस वक्त लोग दूर दराज जेलों में बंद हैं, उन सब को भी मेरी तरफ से ईद मुबारक। ईद उल फितर के मुक़द्दस दिन पे मैं जम्मू कश्मीर के मुसलमानों को दिल की अमी गहराइयों से ईद की मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ ये ईद जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए खुशी की ईद होगी, अमन की ईद होगी, तरक्की की ईद होगी, खुशहाली की ईद होगी। और मैं तवक्को रखूँगा जम्मू कश्मीर के लोग जिन मुश्किलात से गुज़र रहे हैं, और यह आइंदा साल हमारे लोगों के लिए एक खुशहाली का पैगाम लेकर आए। वक्फ का मकसद है कि वक्फ का काम ही है कि हर जगह जो हमारे वक्फ के अंडर दरगाहें, मस्जिद और बाकी खानकाहें आती हैं, उनमें नमाज अच्छे से हो। जो लोग आएंगे ईद उल फितर की नमाज अदा करने के लिए, उनको किसी किस्म की तकलीफ़ ना हो। हमने हर जगह अच्छे इंतज़ामात किए हैं, हमारे मुलाज़मीन 24/7 काम कर रहे हैं। इसलिए आज आप देखेंगे कि अल्लाह के करम से हर एक मस्जिद, हर एक खानका और हर एक दरगाह खूबसूरत सब कालीनों से भरे हुए हैं, और हर एक जगह से फ़र्श आप देखेंगे, क्लीननेस देखेंगे। वो आपको ईद की वो दूर से ही बताएंगे कि ईद के लिए वक्फ ने बहुत अच्छे इंतज़ामात किए हैं।
शाबाश शाबाश जम्मू जहां शाबाश मैं मोहम्मद एजाज पॉलिटिकल एनालिस्ट और चीफ स्पोक्स पर्सन JKUM पूरी मुस्लिम उम्मा को दिल की अमी गहराइयों से ईद मुबारक कहता हूँ, और ख़ुसूसन मुसलमानान जम्मू कश्मीर को, क्योंकि ये ईद हमें बाइस से खुशी भी आती है, पर हमें इस ईद पर गरीब गुरबा और मसाकिन का ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि उनकी उम्मीदें हमें से ही वाबस्ता है। अगर हम उनकी मुरवत ना करें तो हमारी ईद नामुकम्मल है। एक बार फिर जो आपके अगल बगल हमसायेदारी में जानने या ना जानने वाले, उनकी मदद कीजिए और अल्लाह ताला से दुआ गो रहे कि हमारा जम्मू कश्मीर जिन सऊबतों से इस वक्त गुज़र रहा है, उन सऊबतों से हमको नजात दे। फिर एक बार दिल की अमी गहराइयों से पूरी मुस्लिम उम्मा को ईद उल फितर की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मेरी तरफ से तमाम अहल इस्लाम को दिल की अमी गहराइयों से ईद उल फितर की मुबारकबाद। ये जो रमज़ान का महीना होता है और इसकी जो हम ईद मनाते हैं, ये एक ऐसा महीना है, बाबरकत महीना है, जो ईमान वालों के लिए और ईमान रखने वालों के लिए बहुत ज़रूरी है। ये हमको सिखाता है भूख प्यास, गरीबों का हाल अहवाल बयान करता है। लेकिन रोज़ा रखना और रोज़े पर ईद के बाद भी अमल करना, जिसको तकवा कहते हैं, इसे तकवा हासिल होना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता करे कि जो हम माह रमज़ान में 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, ये हम पूरा साल भर कायम रखें, ताकि इस्लाम जो एक फ़ितरी मज़हब है, इसका बोलबाला रहे। और मेरी तमाम लोगों से गुजारिश है कि वो ईद सादगी से मनाएं, क्योंकि हालात जो है वो नामसाइद हैं। लोग इस वक्त बहुत पसमानदी की हालत में हैं, लोगों के पास पैसा नहीं है, जिसकी वजह से बहुत सारी तकलीफ़ें झेल रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमने जो रोज़ा रखा महीने भर, इसको कबूल फरमाए और हमें इस्लाम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईद उल फितर की मुनासिबत से मैं दुनिया के तमाम मुसलमानों, खुसूसन अपनी जम्मू कश्मीर के मुसलमानों की खिदमत में मुबारकबादी अर्ज़ करता हूँ। इंशाअल्लाह ये ईद हमारे लिए अमन व सलामती की, तरक्की और खुशहाली की ईद साबित हो। ईद जो है वो शुक्रगुज़ारी का दिन है, अल्लाह की नेमतों की शुक्रगुज़ारी का दिन है। ईद उन ताआत और इबादत की कबूलियत का दिन है जो हमने माह मुबारक रमज़ान में की है। एक मुसलमान माह मुबारक रमज़ान में अल्लाह ताला की इताअत करता है, इबादत करता है, नमाज़ें और रोज़े, खैरात और सदक़ात देता है, ताकि अल्लाह ताला की रज़ायत हासिल करे
اور ان اعمال اور افعال کی وجہ سے تقوی اور پرہیزگاری کی جانب قدم بڑھائے۔ انشاءاللہ یہ اطاعت، یہ عبادات، یہ نمازیں اور یہ روزے اللہ تعالیٰ قبول کرے اور ہمیں حقیقی عید کا منانے کا توفیق عطا کرے۔ اس عید پر ضروری ہے کہ نہ فقط ذاتی طور پر خوشی منائی جائے بلکہ خوشیوں کو بانٹا جائے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ لوگوں کو اپنی خوشی میں شامل کیا جائے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس میں دوسروں کا خیال رکھا جائے، رشتوں کو بڑھایا جائے، غریبوں کا خیال رکھا جائے۔ عید سادگی سے منائے، زکوٰۃ فطر حتماً ادا کریں تاکہ اس عید پر کوئی بھوکا نہ رہے، کوئی پیاسا نہ رہے، کوئی مشکلات میں نہ رہے۔ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر یہی حق ہے کہ اس خوشی میں خوشیاں بانٹے، سب کو اپنی خوشیوں میں شامل کر لے۔ آج کی عید میں ہم ان فلسطینیوں کو یاد کریں، ان بے گھر ہوئے افراد کو یاد کریں جنہوں نے ماہ مبارک رمضان میں افطار کے وقت جو افطاری انہیں نہیں ہوتی تھی، آج عید کے دن ان کے لیے وہ بے گھر ہوئے ہیں، ان کو کسی قسم کی خوشی نہیں ہے۔ لیکن ہمیں چاہیے کہ ان کے لیے دعا کریں، ان کی حمایت کر لیں۔ فلسطین، شام، لبنان، یمن، وہاں کے ان مظلوموں کو یاد کریں اور عید میں خصوصی دعاؤں میں دنیا کے تمام مظلوموں کو ہم اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ یہ عید انشاءاللہ ہمارے لیے امن و سلامتی کی عید ہو، ہمارے لیے رحمت و برکت لے کر آئے اور ہمارے لیے ہمیشہ ترقی اور پیش رفت کی عید ہو۔ ایک بار پھر سب کو عید مبارک۔ آج عید الفطر کے اس متبرک دن پہ میں تمام اہل اسلام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کروں گا یہ عید ہمارے لیے خوشی کا پیغام اور امن کا پیغام لائے، اور ساتھ ساتھ اس عید پہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جو ہمارے کمزور طبقے کے لوگ ہیں، مسکین ہیں، جو نادار ہیں، ان کی مدد کرنا۔ اور یہی اپیل کروں گا کہ ہمیں یہ عید سادگی کے ساتھ منانی چاہیے کہ اس وقت جو فلسطین میں جو ہو رہا ہے اور دوسرے اسلامی ملکوں میں جو اس وقت ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے ہمیں یہ عید بڑی سادگی کے ساتھ منانا چاہیے اور اپنے جو ہمسایہ، اپنے جو دوست رشتہ دار، ان کا خیال رکھنا ہے۔ یہی ہے، پھر ایک بار یہ کہوں گا کہ ہمیں امن اور کے ساتھ رہنا ہے، کیونکہ ابھی ٹورسٹ سیزن آ رہا ہے۔ ہمارے لوگ جو ہیں وہ ٹورزم میں کے انحصار کرتے ہیں، ان کی روزمرہ زندگی، چاہے ہاؤس بوٹ والا، چاہے شکارہ والا، چاہے ہوٹل والا، چاہے ہینڈی کرافٹ والا، چاہے گوڈے والا، چاہے کوئی بھی مزدور، ہر ایک کاروباری اس پہ نظر ہے کہ اس کا ٹورسٹ آئے۔ اس لیے یہ ضروری ہے کہ اس عید پہ اور آگے بھی ہم ان سے رہے، شانتی کے ساتھ رہے اور ایک دوسرے کی مدد کرے، اور پھر اپنی دل کی گہرائیوں سے تمام اہل اسلام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، خصوصی اپنے وطن کے لوگوں کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔
عید پر ہم لوگوں کو عید کی مبارکباد دے دیں گے، اور اس عید کے پس منظر میں جو ہمارے مذہب نے، اسلام نے، اور خاص کر ہمارے پرافٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عید کے متعلق بتایا ہے کہ غریبوں کے ساتھ، ہمسایوں کے ساتھ، اپنے رشتہ دار جو غریب ہیں ان کی حوصلہ افزائی کریں، ان کو کیسے مدد کریں، ان کے بچوں کو کیسے یہ احساس دلائیں کہ بھئی تم بھی اس عید میں شامل ہو، یہ خوشیاں ہیں۔ یہ روزے ہوتے ہیں ایک مہینے کے نفس کو پاک کرنے کے لیے، پھر ہم اپنا فطر نکالتے ہیں، وہ دیتے ہیں، غریبوں میں بانٹتے ہیں، تاکہ وہ ہماری خوشی میں جس طرح ہم خوشی منائیں وہ بھی اسی طرح خوشی منائیں، ان کو احساس کمتری نہ ہو کہ ہم معذور ہیں، ہمارے پاس وہ وسائل نہیں ہیں جس کے ذریعے ہم اپنی خوشیاں منائیں۔ اس لیے میں تمام عالم اسلام خاص کر اپنے کشمیر بھائیوں کو اس عید سعید پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔